अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे तलबाए कराम, आज हमारा अद्दर्सुस्सादिस व अशर 16वां सबक है अल-मुतालअतुल अरबिया का। अन-नशीदुल इस्लामिय्यु, नशीद कहते हैं अशआर, तराने। अन-नशीदुल इस्लामिय्यु, इस्लामी तराना या इस्लामी तराने, ये अशआर हैं अल्लामा इकबाल साहब के रहमतुल्लाहि तआला अलैह। तो आज इनको पढ़ते हैं। अस्सीनु लना वल उर्बु लना, सीन यानी चीन, चीन हमारा है और अरब हमारा है। वल हिंदु लना, और हिंद हमारा है। वल कुल्लु लना, और ये सब का सब हमारा है। अदहल इस्लाम लना दीनन, इस्लाम हमारा दीन है, रोशन मज़हब है। अदहा ये चाश्त के वक्त को कहते हैं, बन गया, फूट गया, रोशन हो गया, खूब चमक उठा या खूब चमकने वाला। इस्लाम हमारा दीन है। व जमीउल कौनि लना वतनन, और कौन कहते हैं कायनात को, जमी सारी, और सारी कायनात हमारा वतन है। तौहीदुल्लाहि लना नूरुन, तौहीद अल्लाह की तौहीद हमारे लिए नूर है। अअददना रूहा लहू सकनन, सकना सकन यानी ठिकाना, मस्कन। रूह उसके लिए हमने ठिकाना बनाई, यानी अअददना तौहीद का मस्कन, ठिकाना हमने रूह को बना लिया, रूह को बना लिया हमने ठिकाना। अल्लाह की तौहीद हमारे लिए नूर है। आददना कहते हैं तैयार करना, हमने तैयार किया या हमने बनाया उसके लिए रूह को मस्कन। अल कौनु यजूलु वला तुमहा, अल कौनु यजूलु, कायनात ज़ायल होने वाली है, मिटने वाली है, या कायनात ज़ायल हो जाएगी, फ़ना हो जाएगी। वला तुमहा, और ना मिटाएगी जाएगी या ना मिटेगी, ना या ना मिटेंगे। फिद्दहरी, ज़माने में। सहाइफ़ु सूददीना, हमारा जो इस्लामी इक़्तिदार है, हमारा इस्लामी रोब है या इस्लाम जो है वो नहीं मिटेगा या नहीं मिटाया जा सकेगा। यानी कायनात सारी जो है, ये दुनिया सारी फ़ना हो जाएगी, कायनात जो है वो मिट जाएगी, लेकिन ज़माने के सहाइफ़ पर। फिद्दहरी, दहर ज़माने को कहते हैं, सहाइफ़ ज़माने के सहाइफ़ पर या ज़माने के सफ़ों पर, यानी जो एक सफ़ा होता है जिस पर तहरीर की जाती है। हमारी हुक्मरानी या हमारा इस्लाम जो है वो इस्लामी इक़्तिदार वो ना मिटाया जा सकेगा या ना मिटेगा। बुनियत फिल अर्दी मुआबिदुहा, बनाई गई सारी ज़मीन हमारे लिए इबादत गाह, या इसको यूं भी यानी इसका माना कर सकते हैं, बुनियत बनाई गई, फिल अर्दी ज़मीन को, यहाँ फ़ी का माना को भी लिया जा सकता है। मुआबिद कहते हैं इबादत गाह को, मुआबिदुहा इबादत गाहें, या इसका माना ये होगा कि बनाई गई, मतलब ज़मीन में इबादत गाहें बनाई गई। ज़मीन में, फिल अर्दी में, ज़मीन में बुनियत बनाई गई, मुआबिदुहा इबादत गाहें, ज़मीन में इबादत गाहें बनाई गई। वल बैतुल अव्वलु काबतुना, और सबसे पहला घर हमारा काबा है, यानी सबसे पहला जो घर बना वो खाना काबा है, हमारा काबा मक्का। हुवा अव्वलु बैती नहफ़ज़ुहु, वो पहला घर है, नहफ़ज़ुहु जिसकी हम सब हिफाजत करते हैं। बिहयातिर रूही, दिलो जान से, बिहयातिर रूही दिल और जान से, हयात जान, रूह, रूह दिल से, यानी दिलो जान से। या
روح کی گہرائیوں سے اور جان سے، زندگی اور روح، دل و جان سے ہم اس پہلے گھر کی حفاظت کرتے ہیں، وہ پہلا گھر ہے جس کی ہم حفاظت کرتے ہیں دل و جان سے۔ وَيَحْفَظُنَا، اور وہ بھی ہماری حفاظت کرتا ہے۔ فِي ظِلِّ السَّيْفِ تربینا یعنی ہم نے تربیت حاصل کی۔ ظل سایہ، سیف تلوار، تلواروں کے سائے میں ہم نے تربیت پائی، وَبَنَيْنَا الْعِزَّ لِدَوْلَتِنَا، اور ہم نے بنیاد رکھی عزت اور ملک کی، اور ہم نے ہمارے ملک اور عزت کی بنیاد رکھی۔ علم الاسلامی علی الایامی، یہ میم ادھر آیا ہوا ہے، یہ ایامی کے ساتھ والا میم ہے۔ علی الایامی، علم جھنڈے کو کہتے ہیں، اسلام کا جھنڈا، یہ مضاف الیہ ہیں، اسلام کا جھنڈا۔ علی الایامی، ایام سے یہاں زمانہ مراد ہے، اسلام کا جھنڈا زمانے پر۔ شعار المجدی لملتنا، اسلام کا جھنڈا ہمارے ملک کی عظمت کی نشاندہی کرتا ہے یا کر رہا ہے۔ مجد، عظمت، بزرگی، لملتنا، ہمارے ملک کی، یہاں ملت سے مراد ملک ہے، ہمارے ملک کی عظمت کی نشاندہی کر رہا ہے اسلام کا جھنڈا۔ بہلال النصر یضیء لنا، ہلال چاند کو کہتے ہیں، کامیابی کے چاند کے ذریعے ہمارے لیے روشنی کر رہا ہے۔ نصر، کامیابی کے چاند کے ذریعے، یضیء، وہ روشنی کرتا ہے یا روشنی کر رہا ہے یا کرے گا، لنا، ہمارے لیے، کامیابی کے چاند کے ذریعے ہمارے لیے روشنی کر رہا ہے۔ وَيُمَثِّلُ خَنْجَرُ سَطْوَتِنَا، اور ہماری شان و شوکت کے خنجر کی مثال دے رہا ہے یا مثال دیتا ہے۔ وَيُمَثِّلُ، وہ مثال دیتا ہے یا دے گا، خنجر سطوتنا، شان و شوکت، سطوت، شان و شوکت، اور ہماری شان و شوکت کے خنجر کی مثال دیتا ہے۔ وَأَذَانُ الْمُسْلِمِ كَانَ لَهُ، مسلم کی اذان، فِي الْغَرْبِ صَدًا مِّن ہمتنا، ہماری ہمت صدًا گونجتی ہے، فی الغرب، مغرب میں، مسلم کی اذان ہماری ہمت کی وجہ سے مغرب میں گونجی۔ مغرب، یہ مغرب سے مراد یہ مغرب نہیں ہے جو وقت کی مغرب ہوتی ہے، وہ مغربی ایریا سے متعلق ہے۔ مسلم کی اذان ہماری ہمت کی وجہ سے مغرب میں گونجی۔ یا ظل حدائق اندلس، حدائق باغ کو کہتے ہیں، ظل سایہ، اے اندلس کے باغات کے سائے۔ انسیتی مغانیہ عشرتنا، انسیتی، کیا تو بھول گیا یا تم نے بھلا دیا، مغانی، یہ جگہیں، عشرتنا، اے اندلس کے باغات کے سائے، کیا تو نے ہمارے لیے رہنے کی جگہوں کو بھلا دیا۔ عشرتنا، ہماری رہنے کی جگہیں، ہماری رہنے کی جگہوں کو بھلا دیا۔ وَعَلَىٰ أَغْصَانِكَ، اغصانی کی یہ شاخوں کی جمع ہے، اغصان، اور تیری شاخوں پر گھونسلے تھے، اور تیری شاخوں پر گھونسلے تھے۔ اُمِرَتْ بِطَلَائِعِ نشأتنا بطلائع، اُمِرَتْ، ہاں، رول دستے،
ہماری قوم کے ہراول دستے یا ہماری قوم کے ہراول دستوں کے ذریعے وہ آباد کیے گئے یا ہم نے آباد کیے. ہماری قوم کے ہراول دستوں کے ذریعے ہم نے آباد کیے تیرے سائے، یعنی اے اندلس کے باغات. یا دجلتا حل سجلتی علا، یہ دجلہ دریا دجلہ سے مراد ہے، یعنی اے دجلہ حل کیا سجلتی تو نے لکھا، تو نے تحریر کیا، تو نے ریکارڈ کیا، درج کیا، علا شتئی کی تیرے دونوں کنارے، شتئی کی تیرے دونوں کناروں پر، ماثرا یعنی فخر والے کارنامے یا فخر والے نعرے، فخر ہمارے کارناموں یا ہمارے قابل فخر یا ہمارے قابل تعریف یا فخریہ کارنامے. عزتنا ہماری عزت کے، اے دجلہ کیا تو نے اپنے دونوں کناروں پر، اے دجلہ کیا تو نے اپنے دونوں کناروں پر ہماری عزت کے قابل فخر نعروں یا قابل فخر کارناموں کو لکھا، تحریر کیا، ریکارڈ کیا. امواجو کی تروی للدنیا، تیری موجیں، تروی، تروی کا کیا بنے گا، تروی، یہ تروی صحیح نہیں ہے. تر اگر کرنا اس سے مراد لیا جائے کہ تیری موجیں تر کرتی ہیں یا تیری موجیں سیراب کرتی ہیں دنیا کو، تو بھی یہ تروی نہیں ہوگا. تروی روا یروی، سیراب کرنا، تر کرنا، یہ ہوگا تروی. تو یہاں پر شاید پرنٹنگ کی وجہ سے مسٹیک ہوئی ہوگی. امواجو کی تروی، امواجو کی تروی للدنیا، تیری موجیں دنیا کو سیراب کرتی ہیں، تروی ہوگا یا ٹھیک ہے. روا یروی سے تروی، سیراب کرتی ہیں وہ، یعنی تیری موجیں. وَتُعِيدُ جَوَاهِرَ سِيرَتِنَا، اور تعید کا معنی لوٹا رہی ہے، لوٹاتی ہے. جواہر سیرتنا، ہماری سیرت کے جواہر کو لوٹا رہی ہے، اور ہماری سیرت کے جواہر کو لوٹا رہی ہے. یا ارض النوری من الحرم، من الحرمینی، یہ حرمہ ادھر لکھا گیا، عین ادھر لکھا گیا، یعنی مینی، حرمینی. تو یہاں پر طلباء نے لکھ بھی دیا ہے الحرمین. من الحرمینی، اے حرم کی نورانی زمین، حرمین شریفین کی نورانی زمین. ویا میلادا شریعتنا، ہماری شریعت کی پیدائش گاہ، اور اے ہماری شریعت کی پیدائش گاہ. روض الاسلامی، روضۃ من ریاض الجنہ جیسے وہ لفظ ہے، یہاں بھی روض الاسلامی ودوحتہ، اسلام کا باغ. روض یعنی باغ، روض الاسلامی اسلام کا باغ، ودوحتہ اور اس کے درخت، فی ارض کی، رواہا دمنا یعنی تیری سرزمین پر ہیں. اسلام کے درخت، اسلام کے باغات اور اس کے درخت. روا، روا یروی، تو روی جو ہم نے ابھی پڑھا اس کا یعنی رواہا، سیراب کیا، دمنا ہمارے خون نے، دم مطلب خون، دمنا ہمارے خون، انہیں ہمارے خون نے سیراب کیا. اسلام کے باغات اور اس کے درخت تیری زمین میں ہیں، یعنی اے حرمین شریفین کی نورانی زمین، اسلام کے باغات اور اس کے درخت تیری زمین میں ہیں اور ہمارے خون نے انہیں سیراب کیا.
व मुहम्मदुन काना अमीर अर्रकबी, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अमीर कारवां हैं, अमीर काफ़िला हैं। यक़ूदुल फ़ौज़ा लिनुसरतिना, यक़ूदु वो क़यादत करते हैं, अल-फ़ौज़ु फ़ौज़ा कामयाबी, लिनुसरतिना हमारी मदद यानी हमारी फ़तह और नुसरत के लिए कामयाबी की क़यादत करते हैं। इन नस्मा मुहम्मदिनिल हादी रूहुल आमाली लिन्नहदतिना, बेशक हादी और रहनुमा का नाम मोहम्मद हमारी तरक्की की आरजू, माल यानी इसका माना है उम्मीद, अमाल का उम्मीद, आरजू तमन्ना या उम्मीदों की जान, उम्मीदों की जान, बेशक हादी और रहनुमा का नाम मोहम्मद है। हमारी तरक्की की आरजुओं या तमन्नाओं या उम्मीदों की जान का नाम बेशक मोहम्मद है जो हादी और रहनुमा है। दवत उनशूदतु इक़बाल, दवत उनशूदतु इक़बाल, जरसन यहदू फीही अज़िम्मतिना, यहदू सराहा गया या सराहा जाता है, तारीफ़ किया जाता है। जरसन जरस घंटी। अच्छा, दवत उनशूदतु इक़बाल, इक़बाल का तराना, इक़बाल का तराना घंटी बनकर गूंज रहा है, घंटी बनकर गूंज रहा है, जिसमें हमारे इक़्तिदार की सीरतों, जिसमें हमारी इक़्तिदार की सीरतों को सराहा गया, उनकी तारीफ़ की गई। लियुईदा कवाफ़िलना, लियुईदा कवाफ़िलना अल-ऊला, ताकि लौटा दिए जाएं, अच्छा जी, लियुईदा ताकि लौटा दिए जाएं, कवाफ़िलना हमारे काफ़िले, हमारे पहले काफ़िले, ताकि बुज़ुर्गी वाले हमारे पहले काफ़िलों को लौटा दे। फिल मजदी व यबअसु उम्मतना, बुज़ुर्गी और हमारी हिम्मत को बेदार कर दे, और हमारी हिम्मत को, मिल्लत को, कौम को, उम्मत को बेदार करें। ये हो गया अल्लामा इकबाल के अशार। अत-तमारीन इक़रा नशीदा। अच्छा, इन अशार को, अबियात को अच्छी तरह से देखें, पढ़ें, समझें, और समझ कर फिर जो आपके पास कोई नए अशार हों उन तमाम अशार को अल्लामा इकबाल के इस मिली तराना से मिलाएं, अल्लामा इकबाल के इन उर्दू अशार से इनको मिलाएं, तरतीब दें। अजिब अम्मा याती मिनल असइलती, आए हुए सवालात के जवाबात दें। माहियल बिलादुल्लती यज़कुरुहा शायरू, शायर ने जो है वो किस शहर का तज़किरा किया, इसमें पहले घर का, काबा, काबतुना, इसका वो जवाब बनेगा, अशार में मौजूद है। माज़ा दीनुना वतनुना कमा क़ाल शायरु फ़िल बैत सानी, दूसरे शेर में शायर ने क्या कहा कि हमारा जो है वतन और हमारा दीन क्या है। तो शायर ने शुरू में ये बताया है, अस्सीनु लना वल उर्बु लना वल हिंदु लना वल कुल्लु लना अदहल इस्लाम लना दीनन व जमीउल कौनी लना वतनन, सारी कायनात हमारा वतन है और रोशन दीन, रोशन इस्लाम हमारा दीन है, चमकता हुआ। हिंद हमारा है, चीन हमारा है, अरब हमारा है, और ये सब का सब हमारा है। ये सारे जो तमरीन में सवालात आते हैं ना, इनके जवाबात पीछे सबक में ही मौजूद होते हैं। मा हुआ अव्वलु बैतिन बुनिया फ़ी अर्दिल्लाहि, सबसे पहले कौन सा घर ज़मीन पर बनाया गया। वल बैतुल अव्वलु काबतुना, सबसे पहला घर जो बनाया गया। बुनियत फ़िल अर्दी, बुनियत फ़िल अर्दी हुवल अव्वलु काबतुना, ये इसका जवाब बनेगा, यानी जो सबसे पहले बनाया गया ज़मीन पर घर वो काबा है। कैफ़ा तरब्बल मुस्लिमूना व कैफ़ा बनो, तो ये सब याद कीजिए अच्छी तरह से, मश्क हल करके चेक करवाइए व्हाट्सएप पर।